बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम अपने आप शेयर करते हैं। जुल्म, फिस्तायत, डिक्टेटरशिप, आइन शिकनी, कानून शिकनी, सब कुछ बेदरेग तरीके से इस वक्त अगर किसी ने नंगा डांस देखना है इसका, इन सारी चीज़ों को बेलिबास देखना है तो वो हमारे मुल्क में आके देख सकता है, क्योंकि हमारे मुल्क में इस वक्त ना आइन है, ना कानून है, न अदालत है, न वकालत है, न सहाफत है, न इंसाफ है, कुछ भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ फस्तायत है, फाशिस्ट सोच है, डिक्टेटरशिप इस वक्त मुसल्लत है, बल्कि डिक्टेटरशिप प्लस कहना चाहिए, वो है मुसल्लत। गैर आइनी हुकूमतें, गैर कानूनी हुकूमतें जो 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाने थे वो 90 दिन कब से गुजर चुके हैं, लेकिन बाकी सारा जो जुल्म सितम है वो जारी सारी है। ये सिर्फ एक ही जमात के साथ किया जा रहा है और एक ही सोच रखने वाले लोगों के साथ किया जा रहा है, अपने ही शहरियों पे किया जा रहा है, जुल्म किया जा रहा है। और जालिम अगर ये समझते हैं कि वो इस सारे जुल्म से अपने आप को बचा पाएंगे तो मेरा ख्याल है कि यहाँ तो शायद कानून की नज़र से तो बच जाएं, लेकिन अल्लाह की पकड़ से नहीं बच सकते। मैं अभी एक सुन रहा था कराची में जो कुछ हुआ और कराची की सूरत हाल, और कराची में खवातीन, बच्चे जो पुरअमन रैली के लिए आए थे उनको अभी तक इंसाफ नहीं मिला और वो बेल जमानतें भी हो रही हैं, लेकिन जमानतें होने के बावजूद उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। बच्चों वाली खवातीन हैं और वो पुरअमन इंतखाबी रैली के लिए आई थी। पूरे पाकिस्तान में इस वक्त सरकारी प्रोटोकॉल के साथ, सरकारी एजाज के साथ उन तमाम टोले को इंतखाबी जलसे करवाए जा रहे हैं और सब कुछ किया जा रहा है, फैसिलिटेट किया जा रहा है। लेकिन मैं हैरान हूं कि थोड़ा सा तो इंसान के अंदर कभी कभी थोड़ा सा ज़मीर तो जाग ही जाता है और थोड़ा सा एहसास तो हो ही जाता है कि वो नींद कैसे आ जाती है। मैं तो इस बात पे हैरान हूं कि इतने जुल्म के बाद, इस नाइंसाफी के बाद, इस आइन शिकनी, कानून शिकनी के बाद नींद कैसे आ जाती है। क्या उनको अपने बच्चे नजर नहीं आते कि उनके सामने अपने बच्चे होते हैं, वो नजर नहीं आते? क्या उनको कोई एहसास नहीं है उनकी अपनी माएँ, बहनें, बेटियां नहीं है कि जिस तरीके से वो ये सब कुछ कर रहे हैं? तो अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला इनको हदायत दे, क्योंकि फिर भी ख्याल आता है कि अल्लाह ताला इनको हदायत ही दे तो ज़्यादा बेहतर है, वरना जालिमों का अंजाम जो है वो अल्लाह ताला के यहाँ बहुत बुरा है, बहुत बुरा है। और अल्लाह ताला उस सजा से, उस गिरफ्त से बचाए हम सबको। तो क्योंकि इस वक्त पाकिस्तानियों के साथ एक दुश्मनों जैसा सलूक किया जा रहा है, अपने ही शहरियों के साथ दुश्मनों जैसा सलूक किया जा रहा है। और हम मकबूजा इलाकों को रोते थे और रिपोर्टिंग कर करके गले खुश्क हुए हैं मकबूजा वादी के रिपोर्टिंग करके, लेकिन ये नहीं अंदाजा था कि एक दिन ये सब कुछ हमारे अपने मुल्क में होगा और अपने ही शहरियों की जिंदगियां इस कदर उनकी जिंदगियां अजीरन कर दी जाएंगी कि वो सांस भी नहीं ले सकेंगे। बेशुमार सियासी कैदी हैं, जेलों में पड़े हैं और खवातीन भी हैं और बाकी भी हैं। उनका कसूर सिर्फ एक ही है कि वो अपने एक पॉलिटिकल एजेंडे के साथ, एक पॉलिटिकल नैरेटिव के साथ, एक मंशूर के साथ वो आइन और कानून के ताबे रह के एक अपने सियासी जमात पे बनाई हुई है, उसके तहत वो काम कर रहे हैं, उसके तहत वो आगे बढ़ना चाहते हैं। लेकिन चूंकि वो सियासी जमात इस वक्त जो हाकिम वक्त है उसको पसंद नहीं है, इसलिए वो हाकिम वक्त का हुक्म है कि जनाब बस डिमोलिश कर दें। मैं सिर्फ डिमोलिश इसकी डिमोलिश ही देखनी है और डिमोलिश हो जाए तो मैं बहुत मुतमईन हूं। तो ये सारा कुछ चल रहा है, मेरा ख्याल है आगे कुछ और देखते हैं जी आज। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि घबराना नहीं है। ये आपको बता दूं, ये जुल्म जो है, ये जालिम जो है, इनकी कोई लाइफ नहीं होती, इनकी लाइफ बहुत मुख्तसर होती है इस जुल्म की, और ये जुल्म बिल आखिर खत्म होना होता है और हक और सच ने जीतना है। तो सूरत हाल इस वक्त ये है कि आज वही कुछ स्टेज वही तैयार किया गया था अडयाला जेल में, जो कल स्टेज तैयार किया था वही आज तैयार किया गया और उसमें कोई फर्क नहीं है, कोई रद्दोबदल नहीं है। जो कुछ साइफर कोर्ट में हुआ वही कुछ आज एहतसाब कोर्ट में हुआ। तो आज एहतसाब अदालत ने 14-14 साल कैद की सजा सुना दी बुशरा बीबी को और इमरान खान साहब को, दोनों को, और दोनों को सजा गैर हाजिरी में सुनाई गई। और इमरान खान साहब का जो स्टेटमेंट है वो भी 342 का नहीं लिया गया।
क्योंकि प्रेशर बहुत है, और प्रेशर किस कदर है वो भी मैं आपको बता देता हूं। सूरत हाल ये है कि आज मुख्तसर सी कार्रवाई हुई, और बुशरा बीबी अदालत नहीं पहुंची थी, और इमरान खान साहब अदालत पहुंच गए। उन्होंने अपनी हाजिरी लगवाई। हाजिरी लगवाने के बाद अदालत ने पूछा, जज साहब ने पूछा कि आपका 342 का बयान कहाँ है? तो इमरान खान साहब ने कहा वो मेरे कमरे में है, मुझे तो सिर्फ हाजिरी के लिए बुलाया गया था, आप फौरी तौर पर अपना बयान जमा करा दें और अदालती वक्त खराब ना करें, जज साहब ने कहा। तो आपको क्या जल्दी है? कल भी जल्दी में सजा सुनाई गई, इमरान खान साहब ने कहा। तो वकला अभी आए नहीं, उनको आने दें। इमरान खान साहब ने कहा वकला नहीं आए, उनको आने दें, और वकला आते हैं तो मैं अपना बयान उनको दिखाऊंगा और उसके बाद मैं सबमिट करवाऊंगा। तो मैं सिर्फ यहाँ पे हाजिरी के लिए आया था। तो उन्होंने देखा, उन्होंने ये कहकर वो अदालत से निकल गए और अपनी बैरक की तरफ चले गए। और उसके बाद जज मोहम्मद बशीर साहब ने बुशरा बीबी और इमरान खान साहब को दोनों को 14-14 साल कैद सजा सुना दी, 10 साल के लिए डिस्क्वालीफाई कर दिया, 787 मिलियन का फाइन कर दिया। ये हो गया सूरत हाल। अब जरा ये तो सुना दिया गया जी, कोई बात नहीं, ये होता रहता है, आते रहते हैं मुकदमात। लेकिन मसला ये है कि ये सब कुछ जज साहब के पहले तो मैं जज बशीर साहब के बारे में बता दूं। कल वो दौरान समात 4-5 दफा हॉस्पिटल गए हैं, जेल के हॉस्पिटल में उनकी तबीयत खराब हुई है, 4-5 दफा हुई है खराब, तो वो जेल हॉस्पिटल में गए हैं, नंबर 1। नंबर 2, वो छुट्टी की दरखास्त उनकी थी कि मैं इस वक्त, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे कबल अज वक्त चाहिए रिटायरमेंट तो नहीं, उनका मुद्दत पूरी हो रही थी 24 मार्च को, तो मुझे 2 महीने की छुट्टी दे दें, और 2 महीने की छुट्टी देके मैं घर जाना चाहता हूं। उनको छुट्टी नहीं दी गई, मेडिकल लीव थी, नहीं दी गई, जो उनका इस्तेकाक था, और उन्हें कहा गया कि नहीं, आप छुट्टी की दरखास्त वापस लें। उन्होंने छुट्टी की दरखास्त वापस ले ली। वो बचना चाह रहे थे इस सारे प्रोसेस से, और अवॉइड कर रहे थे कि मुझे ये जुल्म ना करना पड़े, और उन्हें उनसे दरखास्त वापस ले ली गई, और उन्होंने फिर हाथ से लिख के कहा कि ठीक है जी, मैं अवेलेबल हूं। उसके बाद ही कुछ अर्सा पहले भी, ये मैं आपको बता दूं, ये इत्तफाकी वाकयात हैं, इत्तफाकी हादसात हैं, या फिर कुछ और है, अल्लाह ताला जानते हैं। तो कुछ अरसा पहले ही उनके, जब उसके बाद फिर उन्होंने छुट्टी की दरखास्त दी थी, जेल से निकले हैं, जा रहे थे वापस, तो उनकी गाड़ी के पहले आया कि गाड़ी पे फायरिंग हुई है, फिर खबर आई कि नहीं, उनके करीब गाड़ी पे फायरिंग, उनके करीब, गाड़ी के करीब फायरिंग हुई है। फिर कहा गया कि नहीं, इस फायरिंग का उनसे कोई ताल्लुक नहीं, वो तो 2 आपस में फरीक थे, उनकी आपस में झगड़ा हुआ है। तो ये भी इसी तरह के ये इत्तफाकी हादसात हैं और इत्तफाकिया खबरें हैं, जो कि वैसे ही आपस में मिल जाती हैं, आपस में लिंक हो जाता है। तो ये तो है जज बशीर साहब का मामला कि वो छुट्टी मांग रहे थे, और यकीनन क्योंकि हम जर्नलिस्ट हैं और डॉट्स मिलाते हैं, एक दूसरे को मिला के पूरी खबर, तस्वीर पूरी सामने लाने की कोशिश करते हैं। तो ये सारे का सारे हादसात जो हैं वो एक ही बंदे के साथ क्यों हो रहे थे? बहरहाल वो अंडर प्रेशर थे, और मुझे इस बात का तो इल्म है। तो कल मैंने आपको बताया कि 4-5 दफा वो हॉस्पिटल जाना पड़ा उनको दौरान समात। तो आज भी वही हुआ जो कल हुआ था साइफर में, कि 342 का बयान कोई नहीं है और बस सजा सुनानी है। 14-14 साल सजा सुना के जज साहब अपने आप को उन्होंने बरी ज़िम्मा करार दिया। उन्होंने कहा जी ये ले, सजा सुना दी है मैंने, और कोई हुक्म है, अब मेरी जान छोड़ें। क्योंकि अगर जज साहब चले जाते, उनकी छुट्टी मंजूर हो जाती, तो नए जज अपॉइंट करना पड़ते एहतसाब अदालत के, और क्योंकि इस वक्त एक ही एहतसाब अदालत है, अगर नए जज साहब आते तो फिर आपको पता है फिर ये सारा कुछ कैसे होता, वो एक लंबा प्रोसेस है। तो वो फिर हाई कोर्ट से जज लेना पड़ता, फिर दोबारा से सारा कुछ होना पड़ता, टाइम ज़ाया होता, तो टाइम भी ज़ाया करना था, सजा सुनानी थी, तो वो हो गया। एक बात, दूसरी बात है तोशाखाना में, ये तोशाखाना में उनको 3 सजाएं दी गई इमरान खान साहब ने, यके बाद दी गई। पहले जज दिलावर ने दी, उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने दी, उसके बाद अब ये हो गया। और ये कानूनी तहाइफ है, ये बात ज़हन में रखिएगा, ये कानूनी तौर पे उन्होंने तहाइफ ली है, कानूनी तौर पे, और उसमें कोई गैर कानूनी काम नहीं हुआ। लेके उन्होंने जब तहाइफ ले लिए, पैसे अदा करके ले लिए, उसको बेचें या अपने पास रखें, ये उनकी अपनी मलकियत है। दूसरी जानिब जो तोशाखाना से जो चीज़ें लेना ममनू है, गैर कानूनी है, वो है गाड़ियाँ। गाड़ियाँ जो वो उस पे लाडला कंपनी जो है, पूरी की पूरी लाडला कंपनी
3 ریفرنس اس وقت توشہ خانہ کے اسی احتساب عدالت میں پڑے ہیں، زرداری صاحب کا ہے، گیلانی صاحب کا ہے، نواز شریف صاحب کا ہے، تو وہ پڑے ہیں کولڈ سٹوریج میں رکھے ہوئے ہیں اور ان کو کولڈ سٹور میں ڈال کے اور ان پہ پردہ ڈالا ہوا ہے، یہ ڈیلی بیسس پہ ہو رہا تھا۔ تو کہنے کا یہ سارے باتیں کرنے کا یہ ہے کہ، اور اس کے بعد یہ کہ احتساب عدالت کے جج نے بھی ان سے حق دفاع بھی واپس لے لیا، جرا کا بھی واپس لے لیا، 342 کا بیان بھی ریکارڈ نہیں ہوا، اور انہوں نے کہا بس جان۔ اب آپ کو دیتا ہوں خبر یہ ہے، کیونکہ بشرا بی بی کو بھی سزا سنائی گئی ہے اور بشرا بی بی نے کمال دلیری کا مظاہرہ کیا اور وہ نہیں تھیں، اور پھر کوئی ایک گھنٹے کے بعد وہ اڈیالہ جیل پہنچی۔ تو ابھی یہ نیریٹو پروپیگنڈا تیار کیا جا رہا تھا کہ جناب نیب کی ٹیم تیار ہو رہی ہے، فلاں ٹیم تیار ہو رہی ہے، بشرا بی بی روپوش ہو گئی ہیں، فرار ہو گئی ہیں، یہ کیا جائے گا، وہ کیا جائے گا۔ ابھی یہ بیانیہ تیار ہی کیا جا رہا تھا، 2-4 یہ بھی خبریں آئی تھیں۔ تو اس کے بعد وہ ان کو بتایا گیا، گاڑی میں فون تھا، ان کو بتا دیا گیا کہ جناب سزا ہو گئی ہے۔ تو انہوں نے واضح طور پہ ایک بات کی، انہوں نے کہا جی میں عمران خان صاحب کو کمزور نہیں کروں گی اور نہ ہی میں کمزوری بنوں گی عمران خان صاحب کی۔ اس لیے وہ پہنچی اور انہوں نے اپنے آپ کو گرفتاری کے لیے پیش کیا کہ جناب میں بھی آ گئی ہوں، خود آئیں، اور وہ سارے فوٹیج چل رہی ہے، اور وہ خود آئیں اور وہ 1 گھنٹے کے بعد آئیں۔ ان کو بتا دیا گیا تھا کہ سزا ہو گئی ہے، وہ چاہتی تو ہو سکتی تھیں روپوش، وہ چاہتی تو کسی ہائی کورٹ کے سامنے جا کے ضمانت کی درخواست کے دے سکتی تھیں، سب کچھ ہو سکتا تھا، لیکن انہوں نے، اور ویسے بھی چھپ بھی سکتی تھی، خاتون ہے، فون شون غائب کر کے ایک سائڈ پہ ہو جاتی، لیکن انہوں نے کہا میں نے کمزوری نہیں بننا، لہذا وہ کمزوری نہیں بنی اور انہوں نے جا کے اپنا گرفتاری دے دی۔ اور اس کے باوجود میں حیران ہوں کہ کامران خان صاحب کو کیا خواب آیا، وہ اس کو کسی اور اینگل سے دے رہے تھے۔ بہرحال یہ تو ہے جناب، توشہ خانہ میں 3 سزائیں ہو چکی ہیں، ایک جرم ہے، 3 سزائیں ہو چکی ہیں جو کہ جرم بھی نہیں ہے۔ یہ چیف الیکشن کمشنر نے بہت پہلے کسی کو بتایا تھا، اور اس نے مجھے بتایا، بہت پہلے بتا دیا تھا جب اس کا وجود بھی نہیں تھا، کہ یہ توشہ خانہ میں یہ سارا کام ہم نے کرنا ہے جی عمران خان صاحب کا، اور یہ بات سچ ثابت ہوئی۔ اور اس وقت میں نے بھی کہا کہ یہ کیا توشہ خانہ میں تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن انہوں نے کہا نہیں، اسی کو ہم نے آگے لے کے چلنا ہے، تو وہی لے کے آگے جا رہے ہیں۔ پھر ایک خبر سن لیں کہ رات کو کل انہیں عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ بشرا بی بی کو نہ لائیں اس میں بیچ میں، میرے ساتھ مقابلہ کریں اور میں تیار ہوں، جو سزا دینی ہے مجھے دیں، توشہ خانہ میں بھی دے دیں، لیکن ان کو بیچ میں نہ لائیں، وہ ایک گھریلو خاتون ہے اور ان کو گھریلو خاتون ہی رہنے دیں۔ یہ سوچا کل یہ اسیس کیا گیا، میں اب آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ بشرا بی بی ان کی کمزوری ہے، تو لہٰذا بشرا بی بی کے نام پہ ان کو بلیک میل کرتے ہیں۔ کل ان کو رات کو ایک میسج کنوے کیا گیا کہ اگر آپ چاہیں تو ابھی بھی وقت ہے تو بیہیو کریں، اور جیسے باجوہ صاحب نے کہا انسان بن جائیں، تو انہوں نے کہا کہ بیہیو کریں تو معاملہ طے کریں، اگر طے کرتے ہیں تو بشرا بی بی کو ہم سائڈ پہ کر دیں تو یہ مقدمہ بھی سائڈ پہ رکھ دیں گے اور بشرا بی بی کو بھی کچھ نہیں کہیں گے۔ لیکن خان صاحب نہیں مانے، خان صاحب نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا، جو میرا اصولی موقف ہے اس پہ تبدیلی نہیں آئی۔ سائفر کیس کی سزا پہلے توشہ خانہ میں دی، پھر سائفر میں دے دی، 200 مقدمات پہلے موجود ہیں، اس میں بھی دے دیں، یہ بھی قضیہ ختم ہو، تاکہ یہ جو ہوا ہے اور جو تلوار لٹک رہی ہے، یہ بلیک میلنگ بھی ختم ہو۔ لہٰذا انہوں نے کر دیا تھا انکار، اور انکار کرنے کے بعد پھر یہ نتیجہ نکل آیا۔ تو بہرحال یہ میں نے ساری باتیں آپ کو بہت ہی بریفلی بتائی ہیں۔ یہ فیصلہ بھی ہائی کورٹ میں برقرار نہیں رہ سکے گا، یہ فیصلہ بھی ہائی کورٹ میں برقرار رہنے ہے۔ بنیادی بات یہ ہے کہ لاڈلا کو گارنٹی دی ہوئی ہے، اور لاڈلا کمپنی کو اور لاڈلا فیملی کو، ان کو گارنٹی دی ہوئی ہے، اور ان گارنٹیز کو پورا کیا جا رہا ہے، امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے، اور الیکشن سے پہلے کیا جا رہا ہے۔ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ ایک آرمی چیف کا ہی ایک چلا تھا کہ کچھ عرصے کے لیے، چند دنوں کے لیے، چند ہفتوں کے لیے الیکشن آگے پیچھے کیا جا سکتا ہے، تھوڑا سا آگے کیا جا سکتا ہے۔ تو اس میں بھی لاڈلا فیملی جو ہے، وہ لاڈلا فیملی جو ہمیں جو بتایا ظاہر ہے ہمارے بھی
اچھے تعلقات ہیں مختلف لوگوں سے، تو انہوں نے بتایا جی کہ وہ الیکشن ڈیلے اس لیے، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی چاہتے تھے الیکشن ڈیلے ہو جائیں، وہ اس لیے کہ عمران خان صاحب کو سزائیں ہو جائیں پراپرلی، تو اس لیے اب وہ تو ہو نہیں سکا۔ ادھر سپریم کورٹ آڑے آ گئی، چیف جسٹس قاضی فائز صاحب اور ان کا بینچ آڑے آ گیا، انہوں نے کہا نہیں آپ تاریخ دیں، وہ 8 فروری ہو گئی، پھر ڈیلے کرنے کی کوشش کی گئی الیکشن، وہ ابھی تک نہیں ہو پا رہے، نہیں مینج ہو رہے، تو اس لیے یہ تھا کہ الیکشن سے پہلے ڈی مورلائز کیا جائے۔ اب اگلی بات ہے ڈی مورلائز کریں ووٹرز کو، سپورٹرز کو، تو میں یہ کہوں گا پاکستان کے عوام کو بالکل ڈی مورلائز نہیں ہونا، بالکل اپنی ہمت نہیں چھوڑنی، بلکہ مزید ہمت کریں اور 8 فروری کو زیادہ سے زیادہ ووٹ ڈالیں۔ وہ آپ کے ووٹ کی طاقت جو ہے نا، آپ کے ووٹ کی طاقت سے ان کی ٹانگیں کانپتی ہیں، یہ تھر تھر کانپتے ہیں اس ووٹ سے، ووٹ کی طاقت سے، تو اس لیے آپ ووٹ ڈالیں اور ووٹ آپ نے مس نہیں کرنا، اور جب ووٹ آپ ڈالیں گے اور آپ اپنی پسند کے منتخب نمائندوں کو لے آئیں گے تو یہ سارا جو کچھ ہو رہا ہے فیک اور انتقام اور فاشسٹ اپروچ اور یہ جو ڈکٹیٹرشپ آئین شکنی چل رہی ہے، اس کا سارے کا حساب ووٹ کی طاقت سے لیں اور کسی اور چیز سے نہ لیں۔ تو یہ ہے سچویشن چل رہی ہے۔ کراچی میں سن رہا تھا کہ کراچی میں جو کچھ ہو رہا ہے، ظلم ہو رہا ہے اور ان کی ضمانتیں نہیں کی جا رہی، ضمانتیں ہوتی ہیں تو انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے، تو ان کا قصور کیا ہے کہ انتخابی ریلیاں نکال رہے ہیں، اپنا حق مانگ رہے ہیں، اپنا جلسہ کر رہے ہیں، جلسے جلوس جیسے باقی کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کر رہی ہے، مسلم لیگ نواز کر رہی ہے، باقی ساری کچھ 100 جماعتیں کر رہی ہیں، صرف پاکستان تحریک انصاف کو اس طریقے سے ٹارگٹ کرنا، ان شہریوں کو، خدا کا خوف کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔